बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अली एजाज ऑफिशियल में मैं आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ वन एंड ओनली एम ए शहजाद खान साहब के पास। एम ए शहजाद खान साहब की प्रेडिक्शंस काफ़ी आजकल एक्यूरेट हैं, बल्कि आजकल क्या काफ़ी ज़्यादा हमेशा से एक्यूरेट रहती है, क्योंकि शहजाद खान साहब कुछ लफाज तक महदूद नहीं बल्कि इल्मी तौर पे वो बड़े मजबूत माने जाते हैं एस्ट्रोलॉजी में। पूरे इल्म के साथ और पूरे लॉजिक के साथ वो बात करते हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता जाऊँ, मेरे पिछला आपने जो प्रोग्राम देखा होगा वहाँ पे जो क्रिकेट की प्रेडिक्शन की थी वो भी 100% दुरुस्त साबित हुई। 99% भी नहीं, 100% दुरुस्त साबित हुई। तो नाज़रीन, आज बात करेंगे खान साहब के साथ हम एक्वेरियस पे, जो फरवरी के महीने में 1 फरवरी से लेके 12 फरवरी तक एक्वेरियस कैसा बिहेव करेगा, और जो इसके ज़ोडिक साइन रखने वाले लोग हैं उनका ये फरवरी का पहला वीक 1 से 12 डेट तक कैसा गुजरेगा। तो चलते हैं खान साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। बिल्कुल, आज मैं बताऊंगा एक्यूरियस का बुर्ज दल्लू जिसे कहते हैं, और हिंदी में उसको कुंभ राशि कहते हैं। कुंभ राशि। और जिन लोगों को अपने स्टार्स का नहीं पता, तो वो लोग या जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता, राशि बुरूज का नहीं पता, टाइम ऑफ बर्थ का नहीं पता, या कुछ लोग ऐसे हैं उन्होंने तो फर्जी तौर पे अपनी ही मर्जी से डेट ऑफ बर्थ बना ली और उसके मुताबिक स्टार बना लिए। वाह। वो भी स्टार कैंसल क्रॉस स्टार। जिसको नहीं पता तो वो एस वाले जो लोग हैं वो एक्यूरियस कहलाएंगे। अब एस से मुराद क्या है उर्दू और अरबी में, वो ये बताएं आप। सीन्स वाले सर लोग। हाँ, सीन शीन स्वाद और से। ओके। सीन से सलमान सलमा, उसके बाद शीन से शहजाद शाहिदा शमीम शादाब शाहरुख, उसके बाद जो है स्वाद से सोबिया सुहेब। सुहेब, और उसके बाद जो है से समर समरीना समीना सकलैन साकिब, ये सारे जो हैं एक्यूरियस कहलाएंगे। बिल्कुल ठीक है सर। अब पहले मैं बताऊंगा कि इनकी नेचर, ठीक है सर। इनकी कैसी नेचर है, इन्हें कौन से काम करने चाहिए, कौन से नहीं करने चाहिए, शादी के अल्फाज, कौन से ममालिक अच्छे, कौन से प्रोफेशंस, सेहत, पत्थर, तस्बीहात, सदक़ात, औलाद, प्रॉपर्टी, एसेट, पार्टनरशिप्स, ये सब बताऊंगा। और फिर ये भी बताऊंगा कि फरवरी का महीना इनके लिए कैसा होगा, हो सकता है। एक्यूरियस वाले बुर्ज दल्लू वालों का जो सियारा ज़ोहल है, जिसे शनि कहते हैं, सैटर्न, और इनका लकी नंबर 4 और 8 है। मुबारक दिन हफ्ता है। और उसके बाद जो है अगर हम देखें कि इनका जो लकी नंबर है वो बता दिया, लेकिन लकी कलर जो है वो ब्लैक है, काला, वो बहुत अच्छा रहेगा। चाहे दरवाजे का रंग, घड़ी, गाड़ी, कपड़े, बेहतरीन। ये लोग मोहब्बती, प्यार करने वाले, जज्बाती, सेंसिटिव, हसास, रोमांटिक, मूडी। वाह। शाखर्च, पैसा जैसे है ना खर्चना, लेकिन आता ही है। ये तो पैसे मुक गए थे अभी गए, लेकिन आता ही रहेगा। हमेशा स्ट्रगल से इनका काम होता है, लेकिन हो जाता है, इसमें कोई शक नहीं। बिल्कुल ठीक है सर। मेहनती होते हैं, बचपन से ही स्ट्रगल करते हैं और फिर तरक्की पाते हैं। 30 के बाद अरूज, ख़वातीन को 35 के बाद बिल्कुल ठीक है। अरूज। बुढ़ापा अच्छा है, लेकिन सेहत का नहीं ख्याल कर रहे। 2-4 साल से अप एंड डाउन भी देख रहे हैं, सेहत के हवाले से और डोमेस्टिक हवाले से भी और दिमागी हवाले से भी। प्रेशर और टेंशन ये चीज़ें ले रहे हैं, ज़्यादा सवार कर लेते हैं काम को, किस मामला को। अच्छे डॉक्टर, स्कॉलर्स, अच्छे ये कह लें उस्ताद, वकील, एडमिनिस्ट्रेटर, और एडमिनिस्ट्रेटर भी कह लो, अच्छे फोर्सेस में भी जाने वाले, और ये भी कह लें अच्छे बिजनेसमैन। लेकिन पार्टनरशिप में हमेशा नुकसान, इत्मीनान को धोखा। जो गलत बातें इनमें जल्दबाजी, जज्बातीपन, और इत्मीनान करना और धोखा खाना, और पार्टनरशिप में नुकसान खाना, ये चीज़ें हैं। गुस्से में ठाठा कह देना, बाद में सोचना। ये 2 रुख हैं इनके। एक प्यार वाला रुख है, बड़ा ही अच्छा, बड़ा ही झुके झुके जाते हैं। गुस्से जो उन्हें अखा कट जाते हैं, ये भी चक्कर है।
اور بیماریوں میں مسلس کا ویک ہونا, اسٹمک اینڈ دا لیور اینڈ دا لنگس, آئیز اینڈ دا ڈائبیٹکس, یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. پتھر کے حوالے سے یہ پہنیں گے نیلم کا پتھر, ترملین کا پتھر, بلیک اگیٹ کا پتھر, یہ پہنے. عزت, پیسہ, دولت, شہرت, رزق اور صحت مندی اور جادو نظر سے محفوظ رہیں گے. نیلم کا پتھر پہنے. میں بارہا کہتا ہوں یہ پتھر پہنے, منرلز ہوتے ہیں باڈی کے. اس کے بعد ٹریولنگ کمال, دنیا گھومتے ہیں, پیسہ بیٹھ کے نہیں گھوم کے ملتا ہے, اور باہر سے زیادہ ہی اچھا ہوتا ہے ان کے لیے. ٹھیک ہے سر. شادی کے لیے الفاظ جو ہیں AFMTHZ, اس میں شادی کریں کامیاب ہوتی ہے, طلاق کی ریشو کم ہوتی ہے. اولادوں میں بیٹیاں زیادہ, 2 بیٹیاں 1 بیٹا, اس طرح کی ریشو بن جاتی ہے. ٹھیک ہے سر. اس کے علاوہ جو ہے اب ہم آ جاتے ہیں پہلے تسبیحات میں. جی سر. یا خالقو یا باریو یا مصوری بھی پڑھیں, نہیں تو اکیلے پڑھ لیں یا خالقو پڑھتے رہا کریں. صدقات کے حوالے سے یہ جو پرندے ہوتے ہیں ان کو آپ دانہ دنکا ڈالیں, کمال ہے, بہترین ہے. اب ہم آتے ہیں کیا کہتے ہیں 2026 کا جو فروری کا مہینہ ہے وہ ان کے لیے کیسا ہے. ایسے 2026 کا جو مہینہ ہے 1 فروری سے لے کے 8 فروری تک بہترین ہے. شادی, اولاد, سفر, کام, کاروبار, ایوری تھنگ انشاءاللہ بہتر ہے. لیکن 9, 10 اور 11 فروری ادھر کمر در اقرب ہے, یعنی کہ جو چندر ہے برشک راشی میں ہے, مون جو ہے اسکورپیو میں. ٹھیک ہے. یہ جو 3 دن ایسے ہیں یہاں پہ آپ لوگوں نے کسی قسم کی بھی پارٹنرشپ نہیں کرنی, کوئی جلد بازی والا کام, کوئی بڑی انویسٹمنٹس نہیں کرنی, گاڑی وغیرہ بے احتیاط انداز میں غلط نہیں چلانی, لڑائی جھگڑا نہیں کرنا, لیٹیگیشن واپس ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. لیکن جو 12 تاریخ سے لے کے 28 تاریخ تک ہے وہ تو بڑا ہی کمال ہے شادی, اولاد, سفر, کام, کاروبار کے لیے. لیکن پورے فروری کے مہینے میں جو نچوڑ ہے وہ کون سے ایسے 2 دن ہیں جو بھی کام کرے اس میں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کامیابیاں ہیں, بہتریاں ہیں, اور اس میں بڑا عروج ملے گا. وہ ہے 23 فروری اور 24 فروری. اس 23 فروری اور 24 فروری کو کیا ہے, ادھر جو ہے کمر در سور ہے, مون جو ہے ٹورس میں ہے, چندر جو ہے برق راشی میں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں کے جو 2 دن ہیں ان کے لیے بڑے ہی اچھے سوٹیبل ہیں. اس میں ان کو اللہ کے حکم سے کامیابیاں دکھائی دیتی ہیں. جی تو ناظرین, خان صاحب سر ایک چیز بتائیے میرے ناظرین کو, فروری کے مہینے میں جو اس سٹارز کے لوگ ہیں ان کی شادیاں ہو جائیں گی, جن کے نکاح ہیں یا کچھ؟ دیکھیں یہ تو ان کی اپنی تیاری ہے نا. کوئی منگنی کرنا چاہ رہا ہو جائے گی, کوئی نکاح کرنا چاہ رہا ہو جائے گا, کوئی رخصتی یا شادی رخصتی چاہ رہے وہ ہو جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. اب لیکن روکا ہے میں نے 9 فروری, 10 فروری اور 11 فروری. ٹھیک ہے سر. یہ 3 دن نہیں ٹھیک, باقی ہو کے ٹو بورڈ. بالکل ٹھیک ہے. تو ناظرین ایکیورس کے حامل جو لوگ تھے انہوں نے خان صاحب نے ڈیٹیل میں بتا دیا کہ ان کا فروری کیسا گزرے گا. انہوں نے بتا دیا کہ 23 انہوں نے بتایا کہ 23 اور 24 فروری 2 ایسے دن ہوں گے جو بھی کریں گے کامیابی ملے گی, آپ ترقی کریں گے, جو بھی کریں گے ان 2 دنوں میں. اور جو دنوں میں نہیں کرنا وہ بھی انہوں نے بتایا 9, 10 فروری ان دنوں میں ناظرین آپ نے کر لیں چھوٹے موٹے کام, وہ تو چلتے ہی رہتے ہیں, بٹ کوئی خاص ایونٹ نہیں ان دنوں میں رکھنا, یہ بھی خان صاحب نے بتا دیا. تو ناظرین ملیں گے ایک اپنی نئے ٹاپک کے ساتھ, نئے ایشوز کو ایڈریس کرتے ہوئے خان صاحب کے ساتھ. اللہ نگہبان. اللہ حافظ. اللہ حافظ.